बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दारुल हिकमत खालदिया में खुश आमदीद। हम आज हकायात उस्मानी की हकायत नंबर 27 जिसका टाइटल लान की बाढ़ है की शरह करेंगे। मैं हकायत का मतन बयान किए देता हूँ और बाद में मलक उस्मान साहब इसकी शरह फरमाते हुए इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डालेंगे। किसी शहर के वस्त में खूबसूरत बाग था जिसमें सरसब्ज घास, फूलों की क्यारियाँ, दराज कामद दरख्त और फलों के पौधे थे। बाग के मुख्तलिफ हिस्सों को सरसब्ज बाड़ों के साथ एक दूसरे से जुदा किया गया था। एक दिन मज़ीद बाड़ लगाने की ज़रूरत पड़ी तो नर्सरी से बाड़ के नन्हे नन्हे पौधे लाए गए और उन्हें एक लाइन में एक तैयार शुदा क्यारी में लगा दिया गया। इस क्यारी को पानी और खाद मिलना शुरू हुई और यूं कुछ ही अरसे में ये बाड़ के पौधे बढ़ना शुरू हो गए। ये पौधे बहुत खुश थे कि नर्सरी से निकलकर बाग में आए हैं और खूब खाना पीना मिल रहा है। जब उन्होंने मज़ीद सर निकाला तो बाग के माली ने उन्हें ऊपर से और साइडों से कतर दिया ताकि ये बाड़ अपने मुकर्ररा साइज़ के अंदर रहे। यूँ कतरे जाने पर ये पौधे बहुत चीखे चलाए, लेकिन इनके पांव ज़मीन में गड़े हुए थे और कोई जाए रफ्तन नहीं थी। फिर यही जुल्म हर कुछ रोज़ बाद होता कि माली इनको कतर देता। रफ्ता रफ्ता ये पौधे कतरे जाने के आदी हो गए और इस जुल्म का एहसास इनके दिल से जाता रहा। एक दिन ऐसा हुआ कि बाग का माली बीमार हो गया और कई रोज़ काम के लिए बाग ना आ सका। इसी दौरान इन बाड़ के पौधों को अपने कतरे ना जाने पर उकताहट होने लगी। वो मुंतज़िर थे कि कब माली आए और उन्हें कतरे ताकि वो सुकून पाएँ। बाग के एक कोने में खड़ा दराज कामत दरख्त जो इस बाग पर गहरी नज़र रखे हुए था, बाड़ के पौधों के अपनी नशोनुमा के सल्बी अवामिल को कबूल करने के इस रवैये को देखकर बहुत गमगीन हुआ। लेकिन क्या हो सकता था? इन बाड़ के पौधों ने अपने ऊपर होने वाले जुल्म को अपने लिए रवा समझकर अपने आप को वैसे ही डाल लिया था। इशारा: इंसान अगर मुसलसल जिस्मानी, नफ्सियाती या रूहानी एहतसाल का शिकार रहे तो रफ्ता रफ्ता वो इस हालत को नॉर्मल समझकर कबूल कर लेता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की हिकायत का उन्वान है लान की बाढ़। इस हिकायत में हम ये बताना चाहते हैं कि जो इस्तेसाल है वो किसी भी शोबा ज़िंदगी में जो है वो काबिल कबूल नहीं है। लोगों का माली लिहाज से इस्तेसाल किया जाए या मुआशरती लिहाज से इस्तेसाल किया जाए, लोगों की तबकाबंदी की जाए और कुछ को पस्त कर दिया जाए और कुछ को बाला कर दिया जाए, या फिर सियासी इस्तेसाल हो जिसमें कुछ लोग ही जो है वो जो है अमूर मुमलकत पर जो है ना वो काबिज़ हों और बाकी लोगों को ज़ेर दस्त कर दिया जाए, या फिर लोगों का जो है वो इल्मी इस्तेसाल हो या रूहानी इस्तेसाल हो जिससे लोगों को जो है एक किसी रवायत के ज़रिए असर इल्मी तौर पर पस्त किया जाए या रूहानी तौर पर पस्त कर दिया जाए। तो ये सारे इस्तेसाल जो हैं ये जो है इनको कंडेम करना ज़रूरी है। और जैसा हमने इस हिकायत में बताया कि जब मुसलसल इस्तेसाल किया जाता है तो वो लोग जिनका इस्तेसाल किया जा रहा होता है
وہ نفسیاتی طور پر اس استحصال کو قبول کرنا شروع کر دیتے ہیں، جو کہ ایک اور بھی بہت خطرناک صورتحال ہے۔ اس کی ہم قرآن پاک سے مثال لیتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے آل فرعون کے واقعہ میں تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فرعون اور آل فرعون کے بارے میں فرماتے ہیں، یستضعف طائفۃ منہم، کہ وہ ایک طبقے کو جو ہے وہ کمزور کر کے رکھتے تھے، ضعیف کر کے رکھتے تھے۔ یستضعف طائفۃ منہم یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم، وہ ان کے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے اور ان کی عورتوں کو زندہ رکھتے تھے۔ بیٹوں کو ذبح کرنے سے مراد یہ ہے کہ وہ ان کو ان کی ترقی کی جو راہ تھی اس میں رکاوٹ ڈالتے تھے، یعنی وہ ان کو ڈیولپ نہیں ہونے دیتے تھے کہ وہ بھی جو ہے وہ جو ایک بالادست طبقہ تھا اس میں شامل ہو جائیں۔ وَيَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ، اور ان کی عورتوں کو زندہ رکھتے تھے، یعنی وہ ان سے لیبر تو لیتے رہتے تھے، یعنی وہ ان کو ان امور میں شامل رکھتے تھے، کام کاج میں شامل رکھتے تھے، لیکن اس کام کاج کی وجہ سے اور جو ان کو وہ معاوضہ دیتے تھے وہ اس طرح کا تھا کہ یہ لوگ ترقی نہ کر سکیں بلکہ ہمیشہ کے لیے معاشرے کا پست طبقہ بن کر رہیں۔ ہم جو اس آیت کے ڈیپ میننگ بیان کر رہے ہیں، آف کورس اس کے جو ظاہری میننگ ہیں جو آپ کو قرآن پاک کے ترجمے میں ملتے ہیں وہ بالکل کریکٹ ہیں کہ وہ ان کو بیٹوں کو ذبح کرتے تھے اور عورتوں کو باقی رکھتے تھے، لیکن ہم نے آپ کو اس کی جو ایک ڈیپ میننگ ہے وہ بتائے، جو کہ آف کورس ظاہری جو میننگ ہے اس کے علاوہ۔ تو یعنی یہ قرآن پاک میں ایک مثال دی گئی کہ جس میں ایک بتایا کہ جو آل فرعون تھی وہ کس طرح لوگوں کا استحصال کرتے تھے، اور پھر ہمارے سامنے ہے کہ آل فرعون کا جو ہے نا وہ انجام کیا ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی جو ہمارے جو فرائض منصبی ہیں اس دنیا میں، اس زندگی میں، تو ہم جو ہے وہ ایسا کوئی امر نہ کریں جس سے ہم جو ایک معاشرے میں طبقاتی تقسیم ہے جس میں کچھ لوگوں کا استحصال کیا جاتا ہے اور کچھ لوگ ہمیشہ غالب رہتے ہیں، ہم کوشش کریں کہ ہم اس اسکیم کا حصہ نہ بنیں بلکہ لوگوں کو ان کا حق جو ہے پورے کا پورا دیں، تاکہ یہ جو زندگی ہے اس میں ہر آدمی کو پنپنے کا موقع ملے، ان کو مادی اور معاشرتی اور سیاسی اور علمی اور دینی اور روحانی ہر شعبے میں مناسب جو ہے نا وہ ترقی کرنے کا موقع ملے تاکہ وہ اپنی اگلی زندگی میں کامیاب ہو سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔